माफी मांगना चाहते हो, तौबा करना चाहते हो, लो मैं यहां हूं। तुम मुझसे कुछ मांगना चाहते हो, मांगो, मैं सुन रहा हूं। मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जो तहज्जुद का वक्त होने पर अलार्म लगाकर उठते हैं, चाहे वो तहज्जुद की नमाज न भी पढ़े, लेकिन सिर्फ अल्लाह से मांगने और उसकी कुर्बत महसूस करने के लिए उठते हैं, और दिल से ये महसूस करते हैं कि ये आवाज वाकई अल्लाह की है। यकीनन इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह बुला रहा है। जरा तसव्वुर करें, जब आप उठते हैं और वक्त देखकर कह सकते हैं कि अल्लाह मुझे बुला रहा है, ऐ अल्लाह मैं ही हूं जो तुझे तलाश कर रहा हूं, ऐ अल्लाह मुझे माफ कर दे, मैं बख्शिश मांगता हूं, ऐ अल्लाह मेरे दिल में एक हाजत है, मैं तुझे पुकार रहा हूं, मुझे यकीन है कि तू मेरी पुकार सुन रहा है। अल्लाह से मांगो, वो तुम्हें देगा। अगर वो तौबा और इस्तगफार है तो वो माफ कर देगा, और अगर कुछ और है तो वो वही देगा जो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। वो बेहतर जानता है कि किस वक्त क्या देना है, और जब वक्त सही होगा वो तुम्हें वही देगा जो तुम्हारे लिए बेहतर हो। यह तहज्जुद का वक्त है, जो रात का सबसे बाबरकत लम्हा है। यह सुबह के इब्तिदाई लम्हात होते हैं, रात का आखिरी हिस्सा, यही तहज्जुद का वक्त है। इसकी अजमत, इसकी बरकत, इसकी शान, ये सब तहज्जुद के वक्त की अपनी अहमियत की वजह से है। इसकी कदर कीमत सिर्फ तहज्जुद की नमाज की वजह से नहीं, बल्कि इसलिए है कि खुद अल्लाह आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है और हमें पुकार रहा होता है। आपको यह जानने की जरूरत है कि हमें सिर्फ अल्लाह को पुकारना ही नहीं, बल्कि इबादत में भी मशगूल होना चाहिए। इबादत यानी नेक अमाल, अल्लाह की बंदगी। हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना है, उसकी हम्दो सना करनी है। कुछ काम जो आपको जरूर करने चाहिए या कर सकते हैं। जिक्रुल्लाह, अल्लाह की याद, उसकी हम्दो सना। कुरान मजीद भी जिक्रुल्लाह का हिस्सा है। आप कुरान की तिलावत कर सकते हैं, ये एक बाबरकत वक्त है। दूसरा, नमाज तहज्जुद। आपको दो दो रकतों में तहज्जुद की नमाज पढ़ने की तरगीब दी गई है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात की नमाज दो दो रकतों में पढ़ी, और यही मसनून तरीका है। लेकिन शर्त यह है कि आप ये नमाज दिल से पढ़े, जल्दबाजी न करें, और सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए अदा करें। और जब आप सजदे में जाएं सिर्फ अल्लाह के लिए, तो जान लें कि उस लम्हे में आप अल्लाह से सबसे ज्यादा करीब होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा अपने रब के सबसे ज्यादा करीब उस वक्त होता है जब वो सजदे में होता है। जरा खुद से पूछो, क्या मैं कभी किसी बादशाह, किसी इमारत या किसी मुजस्मे के सामने अपने सर को इस हालत में झुकाऊंगा? बिल्कुल नहीं। इबादत सिर्फ अल्लाह के लिए है और सिर्फ अल्लाह ही की है। इसीलिए चाहे मैं कितना बड़ा हो जाऊं, कितना अमीर, ताकतवर या सेहतमंद हो जाऊं, चाहे मेरे कितने ही बच्चे पोते पड़पोते हूं, मैं तो बस अल्लाह का एक आजिज बंदा हूं, और मैं अल्लाह की रजा के लिए सजदे में गिर पड़ूंगा। सूरह सजदा में उन लोगों का जिक्र है जो रात को अपने बिस्तरों को छोड़कर अल्लाह की इबादत करते हैं। अल्लाह उनकी तारीफ करता है और फरमाता है, तुम्हारे लिए जन्नत है। क्यों? क्योंकि जो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर यकीन रखता है, वही रात के अंधेरों में उठकर इबादत करता है। वरना बगैर इस यकीन के रात के वक्त अल्लाह को पुकारने का जज्बा पैदा ही नहीं होता। हम सबको जिंदगी में मसाइल का सामना होता है और हम चाहते हैं कि उनका हल मिले। एक वक्त ऐसा आया कि मैंने उन लोगों से सवाल करना शुरू किया जो मेरे पास आकर कहते थे कि हमें मसला है। मैं उनसे कहता, क्या आपने आखिरी तहाई रात में अल्लाह को पुकारा? तो इतने ज्यादा लोग नहीं कहते कि मैंने पूछना ही छोड़ दिया।
اب میں صرف یہ کہتا ہوں اللہ کو پکار کر دیکھیے. ارے پکار کر دیکھیے نہیں بلکہ آپ کو سب سے پہلے اللہ کو پکارنا چاہیے تھا. اگر تمہیں کوئی مسئلہ ہے اور تم نے تہجد کے وقت اللہ سے دعا نہیں کی, اسے پکارا نہیں, اور تم مسئلے کا حل کہیں اور تلاش کر رہے ہو, تو تم راہ سے بھٹک چکے ہو. اللہ ہی ہے جس کے پاس تمہارے مسئلے کا حل ہے. اللہ کے پاس سب کچھ ہے اور تم نے ابھی تک اسے پکارا تک نہیں. اور تم میرے پاس یا دوسروں کے پاس چلے آتے ہو مدد مانگنے کے لیے, جبکہ رب العالمین کو تو پکارا ہی نہیں گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو روزانہ دعا کرنے یا استغفار کرنے کی ضرورت نہیں تھی, کیونکہ آپ گناہوں سے پاک تھے. لیکن آپ یہ سب اس لیے کرتے تھے تاکہ ہم ان کے نقش قدم پر چل سکیں. آج ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے دعوے دار ہیں, تو خود سے پوچھیں پچھلے 30 دنوں میں کتنے لوگوں نے تہجد کی نماز پڑھی. 30 دن گزر گئے اور ہم نے تہجد کی طرف دھیان تک نہیں دیا. عام طور پر جب بہنیں سوالات کرتی ہیں تو مجھے بہت فکر ہونے لگتی ہے, کیونکہ وہ ہر قسم کے سوالات لے آتی ہیں, اور آپ جانتے ہیں کہ یہ ایک اچھی بات ہے, بہت ہی اچھی بات ہے. لیکن مجھے یہ یقینی بنانا ہوتا ہے کہ میں درست جواب دوں. لیکن اس بار اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس قرآن اور سنت سے ثبوت موجود ہے, اس لیے جواب دینا آسان ہے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم اس سے مانگو. وہ بہت واضح طور پر روزے کی آیات کے فوراً بعد سورہ البقرہ میں فرماتا ہے, جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو کہہ دو میں قریب ہوں, جب بھی کوئی مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار سنتا ہوں. تو اللہ خود کہہ رہا ہے مجھ سے مانگو. اللہ چاہتا ہے کہ تم اس سے مانگو, جو چاہو مانگو, اور اس پر ایمان رکھو. ایک حدیث ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس کا مفہوم یہ ہے کہ جو شخص اللہ سے نہیں مانگتا اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے. یعنی اگر آپ اللہ سے نہیں مانگ رہے تو یہ اچھی بات نہیں, کیونکہ انسان ہمیشہ کسی نہ کسی چیز کا محتاج ہوتا ہے, اور ہر چیز کے لیے اسے اللہ سے مانگنا چاہیے. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کو دیکھیں. یا اللہ مجھے ہدایت دے, یا اللہ مجھے اچھی صحت عطا فرما, یا اللہ مجھے بیماریوں سے محفوظ رکھ وغیرہ. دعا مانگنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کے سامنے عاجزی سے سوال کر رہے ہیں, اور یہی مانگنا, اللہ سے دعا کرنا دراصل عبادت کا ایک اہم حصہ ہے. کیونکہ سوچو, اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے اور آپ کسی سے مانگتے ہو تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو یقین ہے کہ وہ شخص اس چیز کا مالک ہے. مثال کے طور پر, اگر مجھے $40 ملین چاہیے اور میں کسی ایسے شخص سے مانگوں جس کے پاس $1000 بھی نہ ہو, تو وہ ہنسے گا اور کہے گا کاش میرے پاس ہوتے. لیکن اگر میں کسی ایسے بھائی کے پاس جاؤں جس کے پاس شاید $400 ملین ہو اور کہوں بھائی مجھے $40 ملین دے دو, تو اس کا مطلب ہے کہ مجھے یقین ہے کہ اس کے پاس یہ ہے. تو جب آپ کہتے ہو یا اللہ مجھے صحت عطا فرما, تو آپ کو یقین ہے کہ صحت کا مالک وہی ہے. جب آپ کہتے ہو یا اللہ مجھے یہ عطا فرما, تو یہ عبادت ہے. دعا جتنی بڑی ہوگی اتنا ہی زیادہ آپ کے دل میں اللہ کی عظمت کا اعتراف ہوگا. اسی لیے مانتے رہو, ہم اللہ سے مانگیں گے اور ہر چیز مانگیں گے. اگر مجھے یہاں سے وہاں تک چلنا ہے اور میں جانتا ہوں کہ میں چل سکتا ہوں, تب بھی میں کہتا ہوں یا اللہ مجھے یہاں سے وہاں تک آسانی سے پہنچا دے. تمہاری ہر سانس اللہ کے ہاتھ میں ہے. تمہارا دل ایک دن میں اوسطاً 1,36,000 بار دھڑکتا ہے, کبھی زیادہ کبھی کم, لیکن ہر دھڑکن تمہارے رب کے قبضے میں ہے.